बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे, ठीक ठाक और फिट फाट होंगे। पाकिस्तान के अंदर एनर्जी क्राइसिस, बल्कि यूँ समझिए कि मईशत की तबाहली की वजह से डॉलर क्राइसिस चल रहा है और मुल्क में बिजली, डीज़ल, पेट्रोल की जो सूरत हाल है वो आप सबके सामने है। अभी पिछले दिनों ही हमने 24 से 30 घंटे का जो ब्रेक डाउन था बिजली का वो झेला है। आपको पता है कि हमारा जो कारोबार है आटा चक्की का, तो वो तो सारा इसी पर मुनहसर है कि बिजली, डीज़ल या पेट्रोल। पेट्रोल तो नहीं, कम से कम डीज़ल और बिजली, ये दो चीज़ें हैं। यानी कि जो लोग बिजली पर चला रहे होते हैं वापडा पर, तो ज़ाहिर बात है वो बिजली ही है, और कुछ लोग ट्रैक्टर या पीटर इंजन पर चला रहे होते हैं तो उनके लिए भी यही सूरत हाल है। और आगे जो सूरत हाल है वो भी अच्छी नहीं नज़र में आ रही। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान IMF से तरले कर रहा है कि जी हमें किस्त दे दें। उन्होंने हमें देनी है कोई मेरे ख्याल से $1.5 अरब की, और उससे हमारा जो बहुत सारा इंपोर्ट का माल, LCs फंसी हुई हैं पोर्ट के ऊपर कराची में, बामुश्किल ही वो जो है ना वो हल होंगी। और सुनने में आ रहा है, अभी तक तो हमारे साथ जो सिस्टम चल रहा था हमारा डीज़ल और पेट्रोल का, वो सऊदीया हमें जो है ना उधार पे देता है 3 साल की। उसमें हमारी जो है ना पे रोल है, उसमें हमने 3 साल पे की अदायगियाँ करनी है 3 साल के बाद। तो सऊदीया ने भी जो है ना वो हरी झंडी दिखा दी है गवर्नमेंट को कि भाई ये जो उधार का तेल आपको मिल रहा था ये अब नहीं मिलेगा, लिहाजा आप कोई बंदोबस्त करें। तो यहाँ से भी हमें अब जो है ना कुछ ख़ास उम्मीदें नज़र नहीं आ रही हैं। अब जो सूरत हाल है वो क्या है, IMF कह रहा है अगर आपको कर्ज़ा लेना है तो उसके लिए आप जो है ना बिजली पर सब्सिडी ख़त्म करें। अब सब्सिडी तो पहले ही नहीं है, गवर्नमेंट हमें दे ही नहीं रही है। गवर्नमेंट सब्सिडी का एक चूना लगाती है, वो कैसे लगाती है वो मैं आपको समझाता हूँ। वो ऐसा होता है कि बिजली फ़र्ज़ करें हमें 30 रुपये यूनिट पड़ रही है, गवर्नमेंट जानबूझ के उसका रेट जो है ना 30 के बजाय 40 कर देती है। फिर जो है ना कागज़ों में दिखाती है कि भाई 40 रुपये यूनिट था, 10 रुपये हम आपको सब्सिडी करके दे रहे हैं, यानी कि रियायतन दे रहे हैं, और ये 10 रुपये गवर्नमेंट खुद भर रही है। तो IMF ने कहा है कि भाई ये सब्सिडी भी ख़त्म करें। तो अब वैसे जितना भी आपको पता है, जितना हमारा यूनिट का रेट होता है उतना हमारा टैक्स बनता है, तो 30 रुपये वाला हमें 60 रुपये में बढ़ रहा होता है। तो गवर्नमेंट को सब्सिडी ख़त्म करने के लिए IMF ने कहा है। अब सब्सिडी ख़त्म होगी तो उसका जो रेट होगा वो 40 से 50 चला जाएगा, और निस्बतन जो हमें रेट पड़ेगा औसतन वो हमें पड़ेगा फिर 100 रुपये या 80 रुपये। तो इसी तरह डीज़ल है। आज की जो खबरें थी, ये वीडियो मैं हफ्ते वाले दिन यानी कि 28 जनवरी को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आज की जो खबरें थी उसमें गवर्नमेंट को तजवीज़ दी गई है नेपरा की तरफ से कि आप जो है ना बिजली का रेट बढ़ा दें, और ओगरा की तरफ से तजवीज़ आई है वज़ीर आज़म साहब को, क्योंकि पहले ही आपको पता है ऑयल और गैस जो है हमारा, वो उसके रेट जो है ना आपको पता है हर 15 तारीख के बाद बढ़ते हैं या कम होते हैं, तो पहली आने वाली है। तो 1 फरवरी से ओगरा ने 83 रुपये की एक वो भेजी है तजवीज़, समरी भेजी है कि भाई आप 83 रुपये रेट बढ़ाए ऑयल, तेल और गैस का। तो कुल मिला के जो हमारा सिस्टम है वो सारा का सारा तबाह होने जा रहा है, आटा चक्की का या किसी भी ऐसे कारोबार का जिसका ताल्लुक बिजली और या डीजल से है, वो मुकम्मल तौर पे बैठने जा रहा है। अब इसका नेमुल बदल या मुतबादल पहले तो था सोलर, अब नहीं है। उसकी वजह ये कि देखिए पहले सोलर चलता रहा है कोई 83 रुपये पर वाट, यानी 1 किलो वाट का 80-84 हज़ार रुपये खर्चा आ रहा था। यानी कि अभी कल जो रेट आ रहे थे 106, 110, यानी कि 1,10,000 तक 1 किलो वाट पड़ेगा। तो हमारे लिए ये बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा इसको मैनेज करना कि हम किस तरीके से इस कारोबार को कंटिन्यू करें। और वो लोग जो इसको चला रहे हैं, मतलब मिसाल के तौर पर बड़ी मिलें जो आटे की होती हैं, जिनको हम फ्लोर मिलें कहते हैं, उनको तो कोटा मिलता है गंदम का गवर्नमेंट से, सस्ते रेट पर मिलता है, तो वो लोग तो इसको कैरी कर पाते हैं, लेकिन हमारे लिए ये बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो आगे चल के हमें सोलर लेना भी बहुत मुश्किल होगा। सोलर क्यों शॉर्ट हुआ, सोलर क्यों महंगा हुआ, उसकी वजह ये कि सोलर बाहर से इंपोर्ट होता है, पाकिस्तान में तो बनता नहीं है, चाइना से आता है, जर्मनी से आता है, या दूसरे कम मुल्क जो भी बनाते हैं वहाँ से आता है। तो वो LCs पड़ी हुई हैं पोर्ट कासिम कराची में, वो खोल नहीं रहा है। यानी कि माल जो बाहर से हम मंगवाते हैं, इंपोर्ट करते हैं, वो पोर्ट कासिम पर आ जाता है। जब यहाँ पर आता है तो कंटेनर खुलने से पहले हमें उसके डॉलर पे करने होते हैं। स्टेट बैंक उस मुल्क को करेंसी यानी डॉलर के अंदर पे करता है, तब जाकर हमें कंटेनर खोलने की इजाज़त मिलती है। तो वो पोर्ट के ऊपर आए पड़े हैं कराची में, लेकिन खोलने की इजाज़त नहीं, क्योंकि डॉलर नहीं है आपके पास। तो अभी इस वजह से जो ना सोलर भी महंगा हो गया। तो इसका मुतबादिल भी अभी फ़िलहाल मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन हमारे पास वो लोग
جو سولر لگانا چاہتے ہیں، جو سولر پہ آنا چاہتے ہیں یا نہیں لگانا چاہتے، تب بھی ان کو لگانا چاہیے، پھر بھی ہر صورت میں ہمیں سولر پر کنورٹ ہونا چاہیے، بجلی کو چھوڑ دیں، ڈیزل کو چھوڑ دیں سولر پر آنے کے لیے۔ میرا جو ذاتی رائے ہے یا میرا جو ذاتی خیال ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم بجائے 20-25-30 ہارس پاور کی موٹر کو سولر پر کنورٹ کرنے کے بجائے ہم تھوڑا سا خرچہ اور بڑھائیں، چھوٹی آٹا چکی لیں، 2345 لے لیں، 2350 لے لیں، 3750 لے لیں، اور اس کے ساتھ 7.5 یا 10 ہارس پاور کی موٹر لگائیں۔ تو ہمیں اس کے لیے کم سے کم سولر چاہیے ہوگا، یعنی کہ 7.5 کی موٹر کے لیے ہم 7-8 کلو سے لے کے 10 کلو واٹ تک کا سولر لگائیں، سارا دن چلتی رہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن کم از کم جو ہے نا ہم وابڈا سے جان چھڑائیں گے، مہنگی بجلی سے جان چھڑائیں گے۔ اگر ہم انجن پر چلا رہے تھے، ٹریکٹر پر چلا رہے تھے، تو ہمیں مہنگے ڈیزل سے جان چھوٹے گی، ہمیں کچھ نہ کچھ بچے گا، یعنی ہماری جو بجلی ہے وہ بہت زیادہ مہنگی ہے، ڈیزل بہت زیادہ مہنگا ہے، تو ہماری جان چھوٹے گی ان چیزوں سے۔ تو چھوٹی آٹا چکی لگائیں، بڑی کے خواب بھول جائیں۔ اگر کوئی نیا سیٹ اپ کرنا چاہ رہا ہے، اگر وہ میری ویڈیو دیکھ رہا ہے، تو میں اس کے لیے بھی یہی کہنا چاہتا ہوں کہ 50 نمبر چکی 45 نمبر چکی کے بجائے آپ چھوٹی چکی خریدیں، چھوٹی موٹر لگائیں اور ڈائریکٹ سولر پر لگائیں، بجلی کے خواب چھوڑ دیں، ڈیزل کے خواب چھوڑ دیں۔ اس پر بار بار میں کہہ رہا ہوں کہ مطلب کہ بجلی جو ہے نا ہمیں لے ڈوبے گی، اور بجلی اب ختم ہونے والی ہے۔ پاکستان کے موجوں کے دن پاکستانیوں کے ختم ہونے والے ہیں۔ حالات کیا ہوں گے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اور میرے اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے سارا کچھ، لیکن جو بظاہر نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ اب یعنی کہ مارچ تک جو ہمارے حالات ہونے والے وہ یہ ہوں گے کہ بجلی دن میں کوئی 5-7 گھنٹے آ جائے گی اور رات میں بھی 5-7 گھنٹے آ جائے گی، یعنی 24 میں سے کوئی 12-15 گھنٹے بجلی ملے گی۔ وہ بھی اس صورت میں ملے گی کہ اگر ہمارے پاس بجلی گھروں کو چلانے کے لیے کوئلہ ہو، بجلی گھروں کو چلانے کے لیے ڈیزل یا فرنس آئل جس پہ چلتے ہیں وہ ہو، تبھی چلے گا، ورنہ یہ بھی نہیں چلے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس کرنسی ہے ہی نہیں، زر مبادلہ کے ذخائر آپ کے ختم ہو گئے ہیں، آپ کے پاس ڈالر ہے ہی نہیں، تو آپ فیول کہاں سے خریدیں گے؟ یعنی پاکستان میں تو کہیں نہیں بنتا فرنس آئل، ہمیں باہر سے منگانا پڑتا ہے۔ ڈیزل پر چلنے والے انجنز بھی ڈیزل باہر سے آتا ہے، تو سولر بھی باہر سے آتا ہے۔ پاکستان میں ہوتا کیا ہے؟ پاکستان میں جو کچھ ہے آپ کے سامنے، تو کوئلے پاکستان میں بہت زیادہ ہے، لیکن یہ کوئلہ وہ کہتے ہیں ناکام ہے، وہ خریدتے نہیں کیونکہ اس میں سے ان کا کمیشن نہیں بنتا۔ وہ کہتے ہیں یہ 3rd کلاس کوئلہ ہے، تھر کا کوئلہ بہت زیادہ ہے، دادو میں کوئلہ ہے، سب جگہ کوئلہ ہے، پورے پاکستان میں جگہ جگہ زیر زمین کوئلے پڑے ہوئے ہیں، لیکن وہ نکالتے ضرور ہے، لیکن اس پہ ہمارے انجن، ہمارے جو بجلی گھر ہیں وہ نہیں چلاتے۔ اس کی وجہ یہ کہ کمیشن نہیں بنتا، جو ان کو ککس ہیں وہ نہیں ملتی، تو باہر سے منگوانے کے لیے ہی ان کو ناکارہ قرار دیا جاتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے تھر کول کے اوپر ہمارا 40 ارب ڈوب چکا ہے، ہمارے سائنسدان جو بڑے بڑے دعوے کر رہے تھے کہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، سب ڈوب گیا۔ 40 ارب روپیہ پاکستان کا ضائع ہو گیا، وہاں سے بجلی ڈیزل کچھ بھی نہیں نکلا، بنا ہی نہیں ہے، کوئلہ پڑا ہوا بے تحاشا۔ تو پاکستان میں حالات جو ہے نا وہ اس طرح ہو رہے ہیں، جو لوگ، جو قومیں اپنے سرمائے، اپنی طاقت، اپنی قوت پر ترقی نہیں کرتی، وہ ہمیشہ کسی نہ کسی دھوکہ کھا جاتے ہیں، اور پاکستان کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے، پاکستانیوں کے ساتھ یہی ہو رہا ہے کہ ہم نے اپنی چیزوں کو ناکارہ کہہ کر کمیشن کے چکر میں رد کر دیا، ضائع کر دیا، دوسروں کی چیزوں کو ہم نے خرید کر لگا لیا اپنے پاس، اور آج ہم سب کچھ مطلب برداشت کریں گے، اور یہ سب چیز ہمارے گلے پڑے گی۔ آپ یقین مانیں ہم سے بلکہ ہمارے بعد ہمارے ساتھ آزاد ہونے والا انڈیا آج دنیا کا 3را بڑا کار بنانے والا ملک بن گیا ہے، آج دنیا کی بہت بڑی معیشت ہے۔ ہم کہاں کھڑے ہیں یہ آپ سب کو پتہ ہے، آج دنیا کہاں سے کہاں پہنچ رہی ہے۔ انڈیا جو ہے نا جاپان کو بھی پیچھے چھوڑ چکا ہے کار بنانے کے معاملے میں، اور ہم باہر سے کاریں امپورٹ کرتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، کل ملا کے یہی ہے کہ آپ 6-7 ہارس پاور کی موٹر لگائیں، چھوٹی چکی لگائیں، اپنے آپ کو ان کرائسس سے بچانے کی کوشش کرنی ہے، تو پھر یہ آپ کے لیے لازمی کرنا چاہیے، اور یہی حل ہے، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں نظر آ رہا فی الحال۔ اللہ پاک ہمارے ملک پر رحم کرے، ہم پر رحم کرے، اور ہمارے حالات اچھے ہو جائیں، لیکن اس کے لیے ہمیں خود کو بھی کوشش کرنی چاہیے، ہمیں خود کو بدلنا چاہیے۔ اللہ پاک ہم سب پر اپنا کرم فرمائے گا۔